अस्सलाम वालेकुम। आज का सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या यही तरमीम वापस हुकूमत असम्बली में लाएगी? तो इसका जवाब है कि हुकूमत भरपूर कोशिश करेगी और ज़रूर लाएगी। दूसरा बड़ा सवाल यह है कि क्या यही तरमीम पास भी हो सकती है? तो इसका जवाब है कि इसके ऊपर भी भरपूर कोशिश की जाएगी, सर तोड़ कोशिश की जाएगी। एक तरह से पास हो सकती है और एक तरह से नहीं भी। पास किस तरह से हो सकती है? पास इस तरह से हो सकती है कि अगर पीटीआई के लोग इस तरमीम में साथ दे देते हैं, चांद एक को भी वो अगर तोड़ लेते हैं, वो चाहे प्रेशराइज़ करते हैं, अगवा करते हैं, जबरी गुमशुदगियाँ करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो ये तरमीम पास हो जाएगी। चाहे वो बिकते हैं, पैसे लेते हैं। तो अगर पीटीआई चाहती है कि ये तरमीम पास ना हो, तो फिर उसको अपने एमएनएज़, कमज़ोर एमएनएज़ छुपाने होंगे। चाहे उनको केपीके शिफ्ट कर दें, चाहे उनको तय खाने में शिफ्ट कर दें, चाहे उनको समंदर की तह में छुपा दें, कुछ भी करना हो। अगर आप चाहते हैं कि ये तरमीम पास ना हो, तो आपको अपने एमएनएज़ के ऊपर काबू रखना होगा। इसके बाद अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब भी इस तरमीम को पास करवाने में जुट जाते हैं, तो भी वो पास नहीं करवा पाएंगे जब तक कि आपके पीटीआई के एमएनएज़ जो हैं वो अपने आप पे काबू नहीं रखते। और अगर ये तरमीम किस तरह पास नहीं हो सकती, वो भी यही है कि अगर एमएनएज़ पीटीआई के अपने ऊपर कंट्रोल रख लेते हैं, जुल्म, जबर, ज़्यादती जो कुछ भी वो लोग करते हैं वो बर्दाश्त कर लेते हैं, छुप जाते हैं, तो ये तरमीम किसी सूरत पास नहीं हो पाएगी। इसकी सर तोड़ कोशिश की जाएगी तरमीम को पास करवाने के लिए, क्योंकि ये निज़ाम की बका का फ़ैसला है, बका का एक मामला है। मैं यहाँ पर आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। नेटफ्लिक्स की एक बड़ी मशहूर सीरीज़ है, हॉरर सीरीज़ है, शायद आप लोगों ने देखी हो, जिसका नाम है स्ट्रेंजर थिंग्स। स्ट्रेंजर थिंग्स में एक उल्टी दुनिया होती है, उल्टी दुनिया की एक मखलूक होती है जिसे लेबॉर्ट्री में तैयार किया जाता है। बाद में वो मॉन्स्टर्स बन जाते हैं, तो दरवाज़ा जो है वो बंद कर दिया जाता है उल्टी दुनिया का। लेकिन कभी कभार वो दरवाज़ा खुलता है तो वो आकर सीधी दुनिया के लोगों के ऊपर हमला करते हैं, लोगों को मारते हैं, पीटते हैं, शहरों में फसाद करते हैं। तो जो सीधी दुनिया के लोग होते हैं, जो मतलब उस सीरीज़ के हीरो हैं, उनका वाहिद मकसद ये होता है कि किसी तरह वो रास्ता ढूंढकर दरवाज़ा ढूंढकर बंद कर दिया जाए, ताकि ये उल्टी दुनिया की जो बलाएं हैं वो सीधी दुनिया में आकर हमारे ऊपर हमला आवर ना हो। तो इस वक्त जो उल्टी दुनिया की बला है हमारे यहाँ, वो तो आप सबको पता है। और जो इस उल्टी दुनिया की बलाओं का रास्ता है वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। और सुप्रीम कोर्ट का जो दरवाज़ा है वो इस वक्त काजी फायज़ ईसा है। ये दरवाज़ा अगर बंद हो गया तो वो उल्टी दुनिया की बलाएं आना बंद हो जाएंगी तकरीबन। तो इस निज़ाम ने अगर चलना है, इस फार्म 47 की हुकूमत ने अगर चलना है, तो काजी फायज़ ईसा को मज़ीद इस सिस्टम में रखना होगा। नहीं तो शायद हुकूमत के दिन गिने जा चुके होंगे। अगर काजी फायज़ ईसा चले जाते हैं तो मैं नहीं समझता कि हुकूमत कोई पादेर चल पाएगी, चाहे वो पीपल्स पार्टी साथ में हो या कोई भी जमात हो। क्योंकि इनको भी एक टास्क दिया गया है कि अगर आप लोग काजी फायज़ ईसा को नहीं बचा पाते, तो आप तो नाअहली हैं, ना तो आप मुल्क में कुछ कर रहे हैं, ना तो लोगों को आप एतमाद में ले रहे हैं, ना तो आप काजी को एक्सटेंशन दिलवा सकते हैं। तो फिर आप किस काम के हैं? इससे बेहतर है आप चले जाएं। तो हुकूमत जो है इस वक्त सर तोड़ फंसी हुई है, मतलब इसकी गर्दन फंसी हुई है। काजी को लाजिम इन्होंने बिठाना है किसी तरह। अच्छा, इन्होंने वारदात क्या डाली है देखें। वो कह रहे हैं कि हम ना एक्सटेंशन किसी को नहीं दे रहे, हम और तो उम्र की हद बढ़ा रहे हैं और एक आईनी अदालत अच्छा कायम करने की। अच्छा, तरमीम जो ख़तरनाक चीज़ थी ना वो यही थी कि हम एक आईनी अदालत कायम करने जा रहे हैं। मतलब काजी साहब की जब उम्र बढ़ेगी या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट से रिटायर होंगे, तो हम कहेंगे कि जी हम इनको जहाँ आईनी अदालत का आप जज बना रहे हैं। जैसे रिटायर्ड हजरात को हमारे यहाँ किसी भी इदारे का सरबराह बना दिया जाता है, तो काजी साहब को ना उम्र तो वैसे भी है उनकी बढ़ चुकी है, तो अब उनको ना आईनी अदालत का जज लगा देते हैं, तो वो पूरे मामला देखता रहेगा। आईनी अदालत वो अदालत बनाने की कोशिश की जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट उसके नीचे होगी। आइन की तशरीह जो है वो आईनी अदालत करके देगी। वो नीचे जो सुप्रीम कोर्ट होगी वो मेरे ख्याल से छोटे मोटे केसेस देखती रहेगी। एक आईनी अदालत जो होगी वो सुप्रीम कोर्ट की भी रहनुमाई करेगी। मतलब अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो सुप्रीम कोर्ट का होगा वो बेचारा मोहताज होगा आईनी अदालत के जज का, कि वो क्या फ़ैसला देते हैं, वो हमारे हक़ में हैं नहीं हैं। तो यही चीज़ खेलने की कोशिश की जा रही है। बाकी बड़ी ख़तरनाक चीज़ें थी इस तरमीम में। अब पीपल्स पार्टी जो है वो ये चीज़ें कह रही है कि देखिए हमने तो तरमीम नहीं देखी थी। बिलावल रात कह रहा था कि एक कच्ची जो है वो यार कच्चा मुसवदा कौन सा होता है, मुझे तो समझ नहीं आती।
اچھا دیکھیں اتنے اطولے قاضی صاحب جو ہیں نا ان کو اچھا کل 1 سال ہو گیا ہے، 1 سال حلف اٹھایا چیف جسٹس آف پاکستان کا، انہوں نے ساتھ میں اپنی بیوی کو کھڑا کر کے حلف لیا تھا۔ تو پاکستان کے لوگوں نے سوچا تھا کہ دیکھیں پاکستان میں ایک ایسا چیف جسٹس آیا ہے جو اپنی بیوی کو ساتھ کھڑا لے کر چیف جسٹس کا حلف اٹھا رہا ہے، اور یہ پاکستان میں عورتوں کے حقوق، انسانی حقوق کا بہت بڑا علمبردار ہوگا۔ لیکن کس نے سوچا تھا کہ اس کے 1 سالہ ٹینیور میں اتنے ظلم و ستم جبر ہوں گے، انسانی حقوق پامال ہوں گے، لوگوں کی ماؤں بہنوں کی گریبانوں پر ہاتھ ڈالا جائے گا، بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا جائے گا، بے گناہ جیلوں میں رکھا جائے گا، کپڑے پاڑے جائیں گے، پتہ نہیں کیا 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 جائے گا۔ لیکن اس شخص نے کسی ایک ظلم کے اوپر بھی نہ بات کی، یہاں تک کہ عورتوں کی جو ہے وہ نشستیں چھین کر لوگ جو ہے وہ چڑھے ہوئے ہیں، خود میں نے بنے ہوا ہیں۔ اس بندے نے آج تک عورتوں کے حقوق کے لیے کوئی چیز نہ کی۔ اب یہ چیز دیکھیں کہ عورتوں کے حقوق بارے تو اور چیز، یہ اپنی ایکسٹینشن لینے واسطے ایم این ایز کی بیویاں اٹھوا رہا ہے۔ سعد اللہ بلوچ کو دیکھ لیں، اس کی بیوی کو بچوں کو اٹھا کر لے گئے اور کہا کہ جب تک تم خود کو ہمارے حوالے نہیں کرتے تب تک آپ کی بیوی بچوں کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ اور جب وہ وہاں پر گیا ان کی بیوی بچوں کو چھوڑ دیا گیا، اور اسے کہا گیا، اس کا ویڈیو پیغام دیکھیں سعد اللہ بلوچ کا، تو کہتا ہے کہ مجھے کہا گیا جو چیز ہم کہتے رہیں وہ آپ نے ماننی ہے۔ اس کا مطلب ہے ووٹ دلوانا۔ آپ یہ دیکھیں کہ بندہ جو عورتوں کو اتنا، وہ اپنی عورت کو ساتھ لے کر حلف لے رہا ہے، وہ چلو انسانی حقوق کے اوپر بات نہیں کرتا، نسوانی حقوق کے اوپر بات نہیں کرتا، وہ چلو اتنا تو کر سکتا ہے کہ وہ عورتوں کی خود عزت کر لے، لیکن وہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے اتنا مرا جا رہا ہے کہ وہ لوگوں کی ایم این ایز کی بیویاں تک اٹھوا رہا ہے، عورتیں تک اٹھوا رہا ہے کہ کسی طرح میری ایکسٹینشن ہو جائے۔ 1 سال جو اس پاکستان کے اوپر گزرا ہے وہ کسی قیامت خیز سال سے کم نہیں تھا۔ لوگوں نے کیا کیا نہیں سہا، لوگوں نے کیا کیا برداشت نہیں کیا، لوگوں کے بچوں کے اوپر ٹارچر کیے گئے، لوگوں کے 4 میں اپنی بات کر رہا ہوں، 4 مہینے کا بچہ تھا، اس کو ٹارچر کیا گیا، ماں کے بغیر رکھا گیا۔ تکلیفیں ہوتی ہیں یہاں پر، اور ہم اس کو اپنی ایکسٹینشن دے دیں۔ اس نے تو ملک کو اجاڑ کر رکھ دیا، برباد کر کے رکھ دیا اس نے تو ملک کو۔ پاکستان کی تاریخ کا شاید ایسا بدترین جج نہ تو کبھی آیا ہوگا، نہ آگے کبھی آئے گا، اللہ کرے آئے بھی نہ۔ یہ تو میں خدا سے دعا کرتا ہوں، اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ ایسا کوئی چیف جسٹس جو ہے وہ پاکستان میں دوبارہ نہ آئے۔ کم از کم پہلے ہوتا تھا سیاسی فیصلے چلو غلط ہو جاتے تھے، لوگ برداشت کر لیتے تھے، سیاست میں کہیں ہیر پھیر ہو جاتی تھی، لوگ برداشت کر لیتے تھے۔ اس نے تو آ کے وہ ظلم کروایا ہے لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں، یہاں تک کہ پاکستان میں کیا کیا غدر نہیں مچا یار۔ خدا کا واسطہ ہے چھوڑ دو اب یہ کرسی، چمٹ کر بیٹھے ہو۔ وہ تو شہزاد اکبر بتا رہا ہے کہ اس نے خود وہ ترمیم لکھ کر دی ہے، لکھوائی ہے فاروق اچنا پیپلز پارٹی کے، خود اس نے لکھی ہے۔ تو کیا کر رہا ہے یہ قاضی؟ پاکستان کی تاریخ کا بدترین جج، ایسا جج شاید کسی نے دیکھا ہو۔ اور منصور علی شاہ انشاءاللہ اس پاکستان کے اگلے چیف جسٹس ہوں گے۔ میں دعا یہ کرتا ہوں وہ کوئی حق سچ پہ ہوں نہ ہوں، اللہ کرے ان کو خدا حق سچ پہ ہونے کی توفیق دے، لیکن میں اتنی دعا کرتا ہوں کہ وہ قاضی جیسا نہ ہو، وہ کم از کم انسانی حقوق کا خیال رکھے۔ جو پاکستان میں پچھلے 1.5 سال سے، خاص طور پر قاضی صاحب کے 1 سال کے ٹینیور میں جو غدر مچی ہے پاکستان میں، لوگوں کی عزتیں تک پامال ہوئے ہیں، یہ شخص خاموش رہا، جمہوریت کے اوپر قدغنیں لگی ہیں، یہ شخص خاموش رہا۔ 1 سال آج ختم ہوا ہے، 1 سال اگر پیچھے اس عدالت کا ریکارڈ چیک کریں تو میرے خیال سے بدترین پاکستان کا 1 سال، انصاف سپریم کورٹ کے ریکارڈ میں اگر چیک کریں تو۔ پاکستان زندہ باد۔